औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला जैसे इन मजलूमों की आहों को सुन रहा है, देख रहा है। क्यों कि हर चीज का एक टाइम मुकर्रर है। जिन जान पाकिस्तान जी, एक ऐसा टाइम आने वाला है वो जो आपकी आजादी का सबब बनेगा। अब ये इनकी बस हो चुकी है, मईशत इनसे चल नहीं रही, हालात दिन ब दिन खराब से खराब तर होते जा रहे हैं, क्योंकि इनकी गवर्नेंस, इनको ना ही तो शऊर है ना ही अकल है कि कैसे हुकूमतें चलानी है। इनका काम है बारकों वाला। ये हिफाजत बहुत अच्छी करते हैं अपने बॉर्डरों की। हम इन्हें खराज तहसीन पेश करते हैं कि इन्होंने पाकिस्तान को महफूज रखा हुआ। पाक फौज हमारी जिंद जान है, इसमें कोई दो राय नहीं। मेरा कप्तान प्यार करता है, मैं भी प्यार करता हूं। पूरी पाकिस्तान की अवाम अपनी फौज से प्यार करती है, मगर ये जो जर्नैल कर रहे हैं ये गैर मुनासिब बात है। जिन जान पाकिस्तान जी, जो क्योंकि मैं आगे भी बयान कर चुका हूं, हालात अब कैसे सुधर सकते हैं, इसका एक ही तरीका है। जिन जान पाकिस्तान जी, कप्तान को ये छोड़े, कप्तान को छोड़ें, उसका मैंडेट उसे वापस करें, इन चोरों का एहतसाब करें। अगर इनको पाकिस्तान से मोहब्बत है, अगर ये पाकिस्तान को एक देखना चाहते हैं। क्यों कि इससे पहले इमरान खान की गवर्नमेंट में ऐसे हालात क्यों नहीं थे? ऐसे हालात थे? क्या बलूचिस्तान में इतने कोहराम मचा हुआ था? क्या खैबर पख्तूनख्वा में इस तरह से ड्रोन हमले और ये जो ज्यादतियां हो रही हैं होती थी? कोई बताए मुझे यार। उसने तो ऐसी नीट क्लीन हुकूमत की है जिसका हिसाब नहीं। लंगर खाने, मुसाफिर खाने, सेहत कार्ड, पेट्रोल की मुनासिब कीमत अब भी तो है ना। ये तो कम करने आए थे। बाहर बैठ के ये टक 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 करते थे, बकवासियात, झूठ पर झूठ। ये इन्होंने जितना भी आज तक पाकिस्तान में जो कुछ भी किया ना, वो झूठ पर मबनी है। इन्होंने झूठ बोला है पब्लिक को, अवाम को, मासूम अवाम है उसको, उन सबको इन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाकर अपने 40 साल पूरे किए हैं। अब पब्लिक समझ चुकी है, अब लोग जान चुके हैं। लोग अब इनका आसरा कभी खाएंगे ना खाते हैं। अब इनका आसरा नहीं खाएंगे वो। ये कहीं से भी फेयर इलेक्शन करवा लें और उसका रिजल्ट देख लें। अगर मुस्लिम लीग पूरे पाकिस्तान में 10 सीटें भी जीत गई तो मेरा अब नाम बदल दीजिएगा। वो इसलिए कि पब्लिक इनको जान चुकी है। जिन जान पाकिस्तान जी, बार बार धोखा कोई भी नहीं खाता। वो 100 में से एक आधा आदमी बार बार जो धोखा खा लेता है, लेकिन नहीं, मोमन डस गया, बस डस गया। दोबारा उस जगह पे हाथ ही नहीं लगाना जहां पे उसे डंग लगा था। तो कैसे डसा जाएगा? आप पब्लिक जान चुकी है इनके बारे में, और पब्लिक तो समझती है। जिन जान पाकिस्तान जी सीधा सीधा काम किकबैक वाला, उसके अलावा ये कोई काम करती नहीं है जिसका नाम टिकटॉक क्वीन है। ये कब करती है कोई ऐसा काम? सवाल ही पैदा नहीं होता। आप जिन जान पाकिस्तान जी इसके कोई कारनामे नोट करके देख लें। और मेरी गुजारिश है आपसे, क्योंकि मेरा चैनल जो है वो हैंग नहीं हुआ, जो भी कुछ ये करते हैं इन्होंने किया हुआ, मेरे व्यूज नहीं आ रहे, मेरे सब्सक्राइबर भी कम होते जा रहे हैं। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि ये मेरा चैनल नहीं है, ये जिन जान पाकिस्तान जी आपका चैनल है। इसे अपना समझकर इसको सब्सक्राइब करें, इसे शेयर करें और अपने दोस्तों से कहें। अगर मैं कोई
میرا پروگرام اگر آپ کو پسند آئے تو شیئر ضرور کریں. میں نے کبھی نہیں آپ کو کہا، کیونکہ اب انہوں نے کر دیا ہے تو اتنی عوام جن لوگوں کو میں سنانا چاہتا ہوں اپنا پیغام، ان تک پہنچ نہیں رہا. تو آپ کی مہربانی ہے، آپ نے میری اس میں مدد کرنی ہے. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. لگے ہوئے ہیں ہم انشاءاللہ پاکستان کے حق میں بولتے رہیں گے جب تک سانس میں سانس ہے. یہ اپنا ظلم آزمائیں، ہم اپنا صبر آزمائیں گے. کوئی ایسی بات نہیں. جن جان پاکستان جی، میں پاکستان میں ہوتا تو یقین جانے خدا کی قسم حق سچ پہ بول کے اب چاہے قید ہوتا چاہے یہ مجھے مار دیتے، کیونکہ میری یہی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے پاکستان لے جائے، یہ حکومت چینج ہو، میں پاکستان میں سانس لوں اپنی پاک دھرتی پہ، جس سے مجھے محبت ہے، جس نے مجھے پالا اور جوان کیا، عزت دی. 14 اگست میری طرف سے سب کو مبارک. اور یہ کیا کل سہیل افریدی نے اعلان کیا ہے اور کیا پبلک کٹھی ہوئی ہے، یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں جن جان پاکستان جی کہ عوام جو ہے وہ عمران خان سے کتنی محبت کرتی. عمران خان ایک جینیس آدمی ہے، ایسے نہیں ہے جن جان پاکستان جی کہ وہ ان کی طرح والا یوڑ ہے. یہ تو سب والا یوڑ ہے. آپ یقین جانے پاکستان کے مخالفین پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنے نہیں چاہتے. چور سارا مال یہاں سے اڑا کے لے گئے دونوں خاندان. یار آپ یہ دیکھیں کہ ایک زرداری سب پہ باری، کیا بے وقوفوں والی بات ہے. خدا پاک کی قسم، وہ جس کے بارے میں آرمی نے کہا ہے کہ یہ چور ہے، کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ 10% مسٹر 10%، کیا رہ گیا باقی؟ اس کو صدر بنا دیا، عوام کے منہ پہ جوتا مارا ہے یہ آرمی چیف نے، جو کہ ذہنی مریض ہے کہ جو کرنا کر لو. اس نے کہا ہے نا اسمبلی میں کھڑی ہو گئے، ہاں لیے گاڑی، جو کرنا کر لو. یہ جنرل کی زبان ہے. جنرل بھی تو یہی کہتا ہے کہ جاؤ جو کرنا کر لو، ورنہ اتنا ظلم کیسے ہو سکتا ہے. جن جان پاکستان جی، یہ جیسے کل عوام نکلی ہے، عوام اب سوچ لے کہ ہم نے ان کا محاسبہ کرنا ہے، ہم نے اپنا حق لینا ہے. روک ہی کوئی نہیں سکتا. میں قسمیہ طور پر کہتا ہوں جن جان پاکستان جی، وہ ایک گولی کیوں چلا رہے ہو یہ بتاؤ. یہ گولیاں کس لیے چلاتے ہو؟ عوام کو ڈرانے کے لیے؟ بس کرو. جس دن ان کا یہ خوف اتر گیا نا گولی والا، اللہ کی قسم تمہیں جگہ نہیں ملے گی بھاگنے کے لیے. کیونکہ کل تم نے دیکھا کہ کیسے لوگ نکلے ہیں گھروں سے. اگر یہی وہ 2 ملین کی بات جو ہو رہی ہے، اگر ایسا ہو گیا تو آپ کیا کریں گے؟ ہے کوئی آپ کے پاس؟ وہ پھر سری لنکا، بنگلہ دیش، ہر چیز جو آپ کے کنٹرول میں ہے وہ سب واپس لے لی جائیں گی. آپ کے یہی کنٹرول میں ہے نا کہ آپ نے آرمی کی، ٹھیک ہے وہ آپ کی بات، کیونکہ آپ آفیسر ہیں انہوں نے آپ کی بات ماننی. تو جب وہ باغی ہو گئے تو جن جان پاکستان جی، ان کو خیال آنا چاہیے. اپنا خیال کریں، پاکستان کو پاکستان سمجھیں. آپ نے حلف اٹھایا ہوا ہے پاکستان سے وفاداری کا. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے اپنے حلف سے وفاداری کرنے کی. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. جن جان پاکستان 14 اگست آپ کو پھر مبارک. السلام علیکم.